मुफ्ती साहिब किबला, आप ये बताइए, अगर किसी की बीवी का इंतकाल हो जाए तो क्या शोहर अपनी बीवी को गुस्ल दे सकता है या नहीं दे सकता, ये बताइए आप। बहुत कामयाब सवाल आपका है हाजी। आपने ये पूछा है कि क्या बीवी के मरने के बाद शोहर गुस्ल दे सकता है या नहीं। कुछ लोगों को गलत फहमी है कि हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को गुस्ल दिया था। हालांकि वहाँ एक रिवायत के मुताबिक ये है गुस्ल नहीं दिया था, बल्कि गुस्ल के लिए जो चीजें होती हैं, जो असबाब होते हैं, पूरी वीडियो वो मुहैया कराई थी। और एक रिवायत में आता है, उलमा फरमाते हैं कि वो हजरत अली का खासा था, क्योंकि सरकार की हदीस पाक है कि हजरत फातिमा मेरी बेटी, फरमाते हैं सरकार कि मेरी बेटी अली की दुनिया और आखिरत दोनों में बीवी है, इसलिए हजरत अली का खासा था अगर गुस्ल दिया भी हो एक रिवायत के मुताबिक। वरना तो जो गुस्ल के लिए असबाब चाहिए होते हैं, सामान चाहिए होता है, उसको मुहैया कराया था। लेकिन अगर आम तौर पर हम और आप आज के दौर में अगर देखें तो अपनी बीवी को गुस्ल नहीं दे सकता, गुस्ल नहीं दे सकता है, सिर्फ देख सकता है, कांधा दे सकता है या कब्र में उतार सकता है, बाकी उसे गुस्ल नहीं दे सकता। हाँ, इजाजत नहीं है गुस्ल देने की। माशाअल्लाह, देखिए मुफ्ती साहिब किबला ने बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही प्यारे तरीके से मुफ्ती साहब ने जवाब दिया है। आप लोग कमेंट में जरूर बता करके जाएं कि आप लोग इसका जवाब जानते थे। निकलती हैं, बल्कि जो सुबह सादिक के वक्त ख्वाब देखा जाता है उसकी ताबीर सच्ची और अच्छी होती है। ठीक है, अब आइएगा, ख्वाब की 10 ताबीरें कौन कौन सी हैं। नंबर 1, सबसे पहली ताबीर ये है कि अगर किसी शख्स ने ख्वाब में अपने किसी मरहूम को देखा, यानी मुर्दे को देखा, इस हालत में कि वो मुस्कुरा रहा है, माशाअल्लाह, अगर मुर्दे को मुस्कुराते हुए देखा तो इस ख्वाब का मतलब और इस ख्वाब की ताबीर ये होती है कि मुर्दा अल्लाह तबारक व तआला की रहमत में है, वहां पर वो अच्छा है और वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत में है, परेशान नहीं है। और जिसने ये ख्वाब देखा है उसके लिए भी अच्छी बात है, बेशक। तो इस ख्वाब की ताबीर ये निकल के आती है। और नंबर 2, दूसरे नंबर का ख्वाब है अगर किसी ने मुर्दे को इस हालत में देखा कि वो गले मिल रहा है, ठीक है, मुर्दे को गले मिलते हुए देखा, तो इस ख्वाब की ताबीर ये निकलती है जैसे कि हजरत अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि ख्वाब में मुर्दे से खुलूस के साथ गले मिलना ये उम्र दराज होने की अलामत है ना। अगर आप मुर्दे से, किसी भी मुर्दे से, अजनबी से, अपने किसी मरहूम से मिले हैं गले, तो ये इस बात की निशानी है कि आपकी उम्र में बरकत होगी, आपकी लंबी उम्र होगी। इसी तरीके से नंबर 3, तीसरे नंबर के जो ख्वाब की ताबीर है वो ये है कि अगर मुर्दा ख्वाब में आपको कुछ तोहफा दे, है ना, कोई चीज दे, तो ये रिस्क, कामयाबी और खैर मिलने की निशानी हुआ करती है। क्या कहना है, समझे। अगर आपको मुर्दे ने कोई सामान दिया है, कोई चीज दी है, तो ये खैर मिलने की निशानी हुआ करती है, तो इससे घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ये आपके लिए अच्छा ख्वाब है। नंबर 4, चौथी ताबीर है मुर्दा अगर कुछ ले जाए, ख्वाब में कोई चीज, कपड़ा, पैसा या जेवर ले जाए, तो इसकी ताबीर क्या होती है। तो देखिएगा, इसके ताल्लुक से लिखा है ताबीर रुया के अंदर कि अगर मुर्दा ख्वाब में कोई चीज जैसे कपड़ा, पैसा, जेवर घर में से ले जाए तो नुकसान, रुकावट या बीमारी का इम्कान है, या तो आपको कोई ना कोई बड़ा नुकसान पहुंचेगा, या कोई बीमारी आएगी, या किसी न किसी काम में आपके रुकावट आएगी। ठीक है, तो इसकी ताबीर है। अगर अपनी कोई चीज ले जाए तो ज्यादा खतरा होता है, जैसे जिसे चीज को वो ओढ़ता पहनता था या जिस चीज को वो यूज करता था, अगर वही चीज लेकर जाए अपनी, तो फिर और भी ज्यादा खतरा है। तो उसके लिए क्या है, आप सदका करें, और सदके से जो है मुसीबतें, बलाएं टल जाती है, और अपने मरहूम के लिए इसाले सवाब करें। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है मुर्दे की तरफ से बुलावा। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा कि मुर्दा आपसे कहे कि चलो मेरे साथ, मैं आपको बुलाने के लिए आया हूं, और ख्वाब देखने वाला साथ चला जाए, तो ये बहुत ज्यादा खतरनाक ख्वाब होता है। और अगर साथ ना जाए तो सिर्फ नुकसान टल जाता है, ठीक है। और अगर साथ चला गया तो कोई ना कोई बड़ा नुकसान होगा उसे,
یا پھر کوئی حادثہ پیش آئے گا، ٹھیک ہے، اور اگر اس کے ساتھ نہیں گیا، وہ رک گیا، تو سمجھو بہت بڑا حادثہ اور بہت بڑا نقصان ٹل گیا۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ اگر ایسا خواب نظر آئے تو آپ صدقہ کریں، تاکہ کوئی حادثہ، کوئی بلا کوئی آنے والی ہوگی تو وہ ٹل جائے گی۔ نمبر 6، بے شک، چھٹے نمبر پر آتا ہے کہ اگر مردہ بات کرتا ہوا نظر آتا ہے، آپ اپنے کسی مرحوم کو یا کسی بھی مردے کو عام گفتگو کرتے اسے دیکھ رہے ہیں خواب کے اندر، اس کے الفاظ سچ سمجھے جائیں گے، کیونکہ مردہ جو ہے جھوٹ نہیں بولتا ہے۔ اگر آپ سے مردے نے کوئی بات کہی ہے تو سمجھو وہ سچ کہی ہے، اس پر آپ کو یقین کر لینا ہے۔ نمبر 7، 7ویں نمبر پر آتا ہے مردے کا غصے میں دکھائی دینا۔ جی آپ بے نے شک، اپنے کسی مرحوم کو اس حالت میں دیکھا کہ وہ آپ سے بہت زیادہ غصہ ہے۔ اگر مردہ خواب میں غصہ کرے یا ناراضگی دکھائے تو یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے، یہ اس بات کی نشانی ہوتی ہے یا تو ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یا ہم مرنے والے کے لیے ایصال ثواب نہیں کر رہے ہیں۔ تو اس صورت میں اللہ اکبر، مردہ غصہ نظر آتا ہے تو کرنا کیا ہوگا؟ سورہ یاسین، درود شریف، ایصال ثواب، صدقہ و خیرات مردے کے لیے کریں، مرحوم کے لیے کریں، تاکہ وہ آپ سے راضی ہو جائے۔ نمبر 8، 8ویں تعبیر یہ ہے کہ مردہ بیمار حالت میں نظر آئے، خواب میں بہت زیادہ کمزور اور بیمار آپ کو دکھائی دے رہا ہے، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اسے دعا اور آپ کے صدقے کی اور ایصال ثواب کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو آپ اس کے لیے ایصال ثواب کریں، صدقہ کریں، دعائیں مانگیں، اس کی مغفرت کے لیے دعا کریں۔ نمبر 9، مردہ اگر آپ نے خواب میں مردے کو روتے ہوئے دیکھا، آپ کو وہ روتا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر وہ آواز کے بغیر رو رہا ہے دھیرے دھیرے تو یہ خیر اور رحمت کی علامت ہے، جی اور اگر چیخ کر کے رو رہا ہے، چیخے مار رہا ہے، تو پھر یہ عذاب اور پریشانی کی نشانی بتائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اگر آپ کو ان دونوں خوابوں میں سے کوئی ایک خواب دکھائی دے تو اچھی بات ہے، اور دوسرا خواب چیخے مار مار کے وہ رو رہا ہے تو پھر وہ وہاں پر اسے عذاب ہو رہا ہے اور پریشانی میں ہے، مشکلوں میں ہے، پھر اس کے لیے آپ ایصال ثواب کریں، دعائیں مغفرت کریں۔ نمبر 10، اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ مردہ نماز پڑھ رہا ہے یا قرآن پڑھتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، اگر کوئی مردہ خواب میں نماز یا قرآن پڑھتا ہوا نظر آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا عمل مقبول ہے اور وہ اللہ کی رحمت کے سائے میں ہے، اور خواب دیکھنے والے کے لیے نیکی اور ایمان کی طرف دعوت ہے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، یہ تھی خواب کی 10 تعبیریں۔ اگر آپ نے بھی اپنے کسی مرحوم کو، کسی عزیز کو یا کسی بھی اجنبی مردے کو خواب کے اندر دیکھا ہے، کس حالت میں دیکھا ہے، کیسے دیکھا ہے، تو نیچے کمنٹ ضرور کریے گا۔ کسی نہ کسی دن آپ کی کمنٹ بھی لے لی جائے گی اور اس پر ویڈیو بنائی دی جائے گی اور آپ کے خواب کی تعبیر بھی انشاءاللہ بتا دی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔